बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम प्रॉफिट सीरीज में आज हम हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे जो तकरीबन 950 साल जिंदा रहे और अल्लाह ताला की तरफ लोगों को दीन की दावत दी। अगर आपको प्रॉफिट सीरीज अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलो शुरू करते हैं द रियल स्टोरी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम की वफात के तकरीबन 1 साल बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद की नस्लें बहुत नेक थी, पर तकरीबन 1000 साल बाद शैतान ने उन लोगों को बहका लिया कि कुछ नेक और बुजुर्ग लोगों को याद रखने के लिए उनके बुत बना लो। तो लोगों ने कुछ बुजुर्ग को इज्जत देने के लिए उनके बुत बना लिए। उस वक्त तो बुतों की पूजा नहीं हुई, पर कुछ नस्लों बाद के लोग आहिस्ता आहिस्ता इन बुतों की पूजा करने लगे। कुफ्र और शिर्क आम हो गया और एक अल्लाह की इबादत बंद हो गई। तब अल्लाह ताला ने दुनिया में हजरत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। उस वक्त इंसानों की उम्रें ज़्यादा होती थी और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 950 साल थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दीन की दावत दी। सूरे नूह में अल्लाह ताला फरमाता है, यकीनन हमने नूह को अपनी कौम की तरफ भेजा। अपनी कौम को डराओ और खबरदार कर दो, इससे पहले कि उनके पास दर्दनाक अजाब आए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए मेरी कौम, मैं तुम्हें साफ साफ डराने वाला हूँ, तो तुम अल्लाह ताला की इबादत करो और उससे डरो और मेरा कहना मानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में बहुत मेहनत करते थे। दिन रात लोगों के घरों में इज्तिमा में जाकर उन्हें दावत देते थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम लोगों को प्राइवेटली और पब्लिकली समझाते, यहाँ तक कि उन्हें ये करते करते 950 साल गुजर गए, पर सिर्फ चंद लोगों के सिवा कोई ईमान नहीं लाया। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम उनका मजाक बनाती थी और कहती थी कि अगर तुम सच्चे हो तो जिस अजाब का तुम मुझसे वादा करते हो उसको ले आओ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम साल दर साल बुराई में आगे बढ़ती गई और हजरत नूह अलैहिस्सलाम को परेशान करती रही और कोई ईमान ना लाया, सिर्फ कुछ लोगों को छोड़कर। फिर अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की और फरमाया, आपकी कौम में से जो ईमान ला चुके हैं उसके सिवा अब कोई ईमान नहीं लाएगा, बस आप उनके कामों पर गमगीन ना हो। फिर जब अल्लाह ताला ने वही कर दी और उन्हें बता दिया कि अब कोई ईमान नहीं लाएगा, तो वो ना उम्मीद हो गए और अपनी कौम के लिए बद्दुआ की ए मेरे परवरदिगार, तू किसी मुनकर को रूहे जमीन में जिंदा ना छोड़ और मोमिन मर्द और औरत को बख्श दे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला को पुकारा तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कश्ती की वही की, लेकिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहीं जानते थे कि वो इतनी बड़ी कश्ती कैसे बनाएं। तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की उनको मदद के लिए भेजा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पर रहते थे। उनके आसपास दरख्त नहीं थे, ना ही पानी था। उन्होंने बहुत से दरख्त उगाए, फिर उनको काटा और पहाड़ पर बैठ के कश्ती तैयार करते रहे। लोग जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाते हुए देखते तो उनका बहुत मजाक बनाते और कहते, ये कैसा मजनून है जो पहाड़ पर कश्ती बना रहा है। धीरे धीरे बहुत मेहनत के बाद एक दिन बहुत बड़ी कश्ती तैयार हो गई। एक जगह रिवायत में आता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने यह कश्ती 100 साल में तैयार की। इस कश्ती की लंबाई 300 गज, चौड़ाई 30 गज और चौड़ाई 50 गज थी। एक अंदाजे के मुताबिक
اس کشتی کی لمبائی 1 کلومیٹر سے زیادہ تھی اور گہرائی 30 ہاتھ تھی۔ یہ کشتی عام کشتیوں کی طرح اوپر سے کھلی ہوئی نہیں تھی، بلکہ اس کو جیسے نیچے سے بند کیا گیا تھا ویسے ہی اوپر سے بھی بند کیا گیا تھا، تاکہ اوپر سے جو بارش برسے وہ انہیں نقصان نہ دے سکے۔ اس کشتی کے 3 فلور تھے اور ہر ایک فلور میں ایک دروازہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ مومنوں کو اور اپنے گھر والوں کو اور زمین پر بسنے والے تمام جانوروں کا جوڑا اس کشتی میں سوار کر لو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین سے پانی کھول دیا اور سیلاب آ گیا۔ اس سیلاب میں دنیا میں رہنے والے تمام انسان اور جانور سب کو غرق کر دیا۔ طوفان کا پانی پہاڑوں سے بھی اوپر ہو گیا اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اس طوفان میں باقی رہی۔ صرف وہی لوگ اور جانور بچے تھے جو کشتی پر سوار تھے۔ اتنے بڑے نبی ہونے کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کشتی پر نہ آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے پکارا کہ میرے بیٹے اس کشتی میں آ جاؤ اور کافروں کا ساتھی نہ بن، لیکن اس نے کہا کہ میں کسی پہاڑ کی چوٹی پر پناہ لے لوں گا جو مجھے اس پانی سے بچائے گی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ آج اللہ تعالیٰ کے حکم سے کچھ بچنے والا نہیں مگر وہ جس پر اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ باپ اور بیٹے کے درمیان یہ گفتگو جاری تھی کہ ایک طوفانی موج نے ان کے بیٹے کو غرق کر دیا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کے سامنے ان کا بیٹا غرق ہو گیا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ پکار اٹھے، اور تو نے مجھے وعدہ کیا تھا کہ میرے گھر والوں کو نجات عطا فرمائے گا، اور تو تمام حاکموں میں سے بہتر حاکم ہے، لہٰذا یہ ناممکن ہے کہ تیرا وعدہ پورا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح، وہ تیرے اہل سے نہیں تھا کیونکہ وہ کافر تھا۔ کفر ناصاب کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ ہرگز وہ چیز نہ مانگے جس کا آپ کو علم نہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ بات سمجھ گئے اور فوراً اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، فرمایا، اے میرے پروردگار، میں تیری ہی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تجھ سے وہ مانگوں جس کا مجھے علم نہیں۔ اگر مجھے نہ بخشے گا اور مجھ پر رحم نہ کرے گا تو میں خرابی والوں میں ہو جاؤں گا۔ کشتی حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی کو سارے جانوروں کی نسل کو لیے پانی کی تیز لہروں سے بلندی سے چل رہی تھی، مگر زمین پر موجود ہر چیز، انسان، جانور، پرندے غرق ہو چکے تھے۔ ان میں سے کوئی باقی نہیں بچا تھا، اگر کوئی بچا تھا تو وہ تھے کشتی والے۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی 6 مہینے تک اس کشتی میں رہے۔ آخر اللہ تعالیٰ کے حکم سے طوفان رک گیا۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ پانی نگل جائے۔ زمین نے سارا پانی نگل لیا اور زمین خشک ہو گئی اور کشتی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی۔ اب انہیں حکم دیا کہ سلامتی کے ساتھ کشتی سے اتر آئیے، آپ سب پر برکت نازل ہوگی اور ان نسلوں پر بھی جو آپ سے پیدا ہوں گی۔ پھر صرف حضرت نوح علیہ السلام سے آگے کی نسلیں شروع ہوئی اور زمین میں سے ان کی اولاد کے علاوہ کسی اور کی نسل باقی نہ رہی۔ سارے جانوروں کی نسلیں بھی یہیں سے پھر سے پیدا ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، سام، حام اور یافیز، جس نے دنیا کی نسل آگے بڑھائی۔ شام کی اولاد گندمی رنگ کی تھی۔ عرب ممالک سیریا، فلسطین اور اسرائیل کے لوگ سام کی اولاد ہیں۔ حام کی اولاد کالی رنگت کی تھی۔ افریقہ، ایبروجینین، آسٹریلیا، انڈیا، ایجپٹ اور سوڈان کے لوگ حام کی اولاد ہیں۔ گوری رنگت کے لوگ یافیز کی اولاد ہیں۔ چائنا، جاپان، کوریا اور یورپ کے لوگ
याफीस की नस्ल हजरत नूह अलैहिस्सलाम का चौथा बेटा जो ईमान न लाने की वजह से बर्बाद कर दिया गया था, इसका नाम किनान था और इससे कोई नस्ल आगे नहीं बढ़ी। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, और हमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने पुकारा तो देख लो कि हम कैसी अच्छी दुआ कबूल करने वाले हैं। हमने उसे और उसके फर्माबरदार को उस जबरदस्त मुसीबत से बचा लिया और उसकी औलाद हमने बाकी रहने वाली बना दी। तूफान के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम 350 साल जिंदा रहे। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम फौत हो गए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती आज भी मौजूद है। रिसर्च में टर्की में इस कश्ती को ढूंढ लिया है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, और बेशक हमने इस वाक्य को निशानी बना के बाकी रखा, बस है कोई नसीहत हासिल करने वाले लोग स्टोरीज को तो डिनाई कर सकते हैं पर एविडेंस को डिनाई नहीं कर सकते। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की ये कश्ती एक बहुत बड़ा एविडेंस है इस पूरे वाक्य का। तो ये था हजरत नूह अलैहिस्सलाम का बेहतरीन वाक्य।